कितने एहसानात हैं उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की उम्मत पर। जो कुरान आप और मैं आज पढ़ रहे हैं, ये कुरान इसी शक्ल मुस्ता जो मौजूद है हमारे पास बरबार मिन्नत पर हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु यमो हज़रत बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान को अमीरुल मोमिनीन वारिया कुर्रा कारी हजरात कुरान पढ़ने वाले में सुंदर शहीद खुदा ना खासा अगर कुरान याद थावन वो इथे को शहीद सब्दन खतर मच खुदा इसमें नियामत किताब ये गस नायाब यह मौजूद उम्मत निश उम्मत मगज गुमराह में मुब्तला छना ख्याल ये कुरान कर जमा कुल किताब की शक्ल में अबू बकर सिद्दीक को बयान बेकेज कर सकम यसम कम कर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु हजरत उमर ने बयान किया अबू बकर ये अच्छा ख्याल है मकसद इस्लाम को महफूज रोकूं अबू बकर सिद्दीक बयान करा उमर फारूक बार बार में तलकीन करान योता कि शरह सब्र सब्रियों में कमिश्ना कह बनान इंसान से शपान मर पतिल पूर फुट करने शिवान इंसान से दपन ना इन्हों से कोर्ट कोर ये समझोन तफसील सा हजरत अबू बकर सिद्दीक बिन ज़ैद उमर फारूक सुन ख्याल वन में थी मगर बगैर सुन तैयार तो शुपाज भी वही थे तो करो कोशिश कुरान जमा करनो हजरत ज़ैद बयान कर मैं वन थी बिकॉज कर सकूं यसम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत ज़ैद बयान करान कि उमर अबू बकर के बार बार कहने की वजह से मुझे भी शरह सद्र हो गया। उसके बाद हमने कुरान को एक जगह जमा करना शुरू किया। ये बड़ी मरहल खिलाफत हजरत बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला मशवर भी हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला क्या ये शख्स फारूक जिस मुतालिक बयान कर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौका नबादी नबियां लकान उमर नपद अगर का नबी ऐसा साथ उमर फारूक रजी अल्लाह तआला इस मुतालिक हुजूर को बयान हर कुन उम्मत मुहदस मुहदस ने क्या मुहदस यानी शख्स जिनमें अल्लाह ताला इल्हाम से करा और मैं उम्मत मुहदस हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला जिन ताईद में ये सोचान यह गो गन अल्लाह ताला तम मुताबिक कुरान करीम से आयत करीम नाज़िल सा करा यह अलग टॉपिक मुस्तकिल कुछ आय मुबारक इस हुजूरन मशहूर जमान हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला यहाँ उमर सोचते थे वहां अल्लाह ताला कुरान नाज़िल करते और यमो उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु पन्नन दहन वरियन शन रतन दहन दहन खिलाफती किस मुद्दत असमस बहुत सारे ममालिक पर हुकूमत की है वया इहात कर इस्लाम में दाखिल मगर सादगी कितनी थी पेंजिरस कमावन इस्पान मरे खिलाफत जिम्मेदारी बने पतिल न दरस खानु के इंतजाम साहबे निक मशवरस मजी तो राय छा मुमकिन सावधान बैतुल माल में गस बकदर जरूरत तो मैंने खतर खर्ची यमो वो घरों के इंतजाम है वो पकना उस्मानी गनी जुम्मन रजी अल्लाह तआला ने ऊपर बयान ए उमर आप तो खलीफा है आपको जितना खर्चा जरूरत पड़ेगा बैतुल माल से वो अपने लिए खर्च और बाकी उम्मत पर खर्च कीजिए वो बकदर जरूरत है बैतुल माल निवान ये समझाने की बैतुल माल मुझे अपनी प्रॉपर्टी है बल्कि उम्मत की प्रॉपर्टी है। एक बात से मुझे खर्च की जरूरत सहाबा से मशवरा लिया कि क्या मुनासिब छा मैंने खतर खर्च का वो उमर फारूक रजी अल्लाह तआला कितने बड़े काम किए कुछ काम कर शुमार कर अगर इंसाफ नोट को कि आज भी अगर किसी को किसी मुल्क को किसी हुकूमत को किसी इदारे को अपने इदारे को फाल बनाने की जरूरत है तो मन नजर थाउन नजर थाउन सीरत हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला नजर के थाउन कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला क्या तरीक इख्तियार कर जिंदगी गुजारने का इन सादगी ये बैतुल मुकद्दस फतह करो अटके रह दो ये मस्जिद यमो मुसलमान तो फतह कर योतान वुचान तुहन खलीफ तिकाज तुहस खलीफ फतह कर बैतुल मुकद्दस
تم علامت سانی کتاب میں موجود تورات انجیل میں. اگر وہ علامتیں ہم نے پائی ہیں بغیر لڑائی کے ہم بیت المقدس صاحب کے حوالے کریں گے. بڑا مشہور بات آج عمر فاروق سے نیران غلام سویر عقی سویر من غلام کھسان عمر پیدل پکان وقت واتان بیت المقدس مسلمان بالکل نئی پوشاک دیوان عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ سویر دیوان یہ برہ پکان یہ پڑو نبر کران دپان نہ مجھے یس مز آرام ملان مجھے وہی اپنے پرانے کپڑے کی ضرورت ہے مجھے وہی اپنی سواری ضرورت ہے. یہ بیت المقدس نزدیک ہوئی ویر غلامس سویر کھسنس غلام دمس عمر بہ بدلاو ویر ث کھس سویر تاکہ ات گھن عیسائی کت دن. حضرت عمر بیان کور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ میان غلام مے ون تو اگر میں چون حق کھو قیام کی دہ کیا جواب میں خدا اگر خدا صاحب پرس میں ورس چونس ماتحتس آپ نے کون سا انصاف کیا اپنے غلام کے ساتھ. میں خود ہی پیدل چلوں گا سکھس سوار. یہ روت ووت راہبن سے نظر پیوان عمر فاروق سندس خوریس کن یم بیت المقدس کون سا حوالہ کران. یہی وہ خلیفہ ہے یہی وہ فاتح بیت المقدس ہے جس کی پیشن گوئی ہماری کتابوں کے اندر دی گئی ہے. اور امس اللہ تعالیٰ یہ دل یتمت یہ دل مضبوط بنوت خدا سے روحانی اعتبار یہ کلمہ ہمیشہ آسان الحمدللہ اللہ اکبر. یہ مصرس میں عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذل بنے مصر کے مقومن اے عمرو بن عاص یہ نظام اس دریا سے پکان یہ ورس میں اخ انہرش کور منگان جس خوبصورت یمس لال جوار لگے کام پہ زندگی پیان تراؤن دریا نیلس من تنگی سے دریا پکان نہ خوش گسان. عمرو بن عاص دپس یہ اسلام نہیں ہے اسلام سے ہمیں دعوت دیوان. وقت یہ واو دریا سے پکان عمرو بن عاص گو پریشان یمو سوس خط حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمران دس پرچی تمہیں سترہ دریا نیلس دپس اگر خدا سن حکم سے پکان پک تکیاز نظام سے پکناوان حکومت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن حضرت عمر سن یل ترسی احمد ترانی شیوان دپان کی دریا سے پکان اس کا بہاؤ بالکل بڑھ رہا ہے. تب سے آج تک روا دوا دریا نیل ہوں. اور ایک بات مدینہ میں ایک ہی جاگرہ نار یہ سی پیغام سوزک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر گو دبن نیون پالو دیے مسنارس تو بس کیا عمر نے انصاف کرنا بند کیا ہے. یتھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پالو سے مسحاو نیوان عمر سے پانے گسان یہ نار سے پتھر گسان یہ سے نمودار درا یہ گو اتمس بھول باؤ مدینہ منورہ اسمت عمر سے بیان کرنا اے زمین کیا تجھ پر عمر نے ناانصافی کرنا شروع کیا ہے. حضرت عمر سے یوان بنر سے بند گسان. کتنے واقعات ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سادگی کے بارے میں ایمان کے بارے میں جذبات کے بارے میں سخاوت کے بارے میں. وہ عمر یعنی انتقال سے گسان شہادت الملان تشریف فرما آخر کہتے ساسان یہ تشہد حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تشہد بکر صدیق رضی اللہ تعالی یہ تشہد عمر فاروق دنیا میں ساتھ تھے برزخ میں ساتھ ہے محشر میں ساتھ ہوں گے جنت میں. پھر کون بدبخت ہے ان تین دوستوں کو ایک دوسرے جدا کرنے کے لیے. کہیں سے جرات گسن بدبخت یہ سوانی کہ عمر الگ ہے محمد الگ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. حضور ابوبکر عمر دنیا میں ساتھ برزخ میں ساتھ حشر میں ساتھ اور جنت میں ساتھ ساتھ ہوں گے. تو ہمیں کیا کہنا ہے اشتشیات ہم عقید بناؤ نبی سے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی کے بعد پہلا خلیفہ بلا فصل ہے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ابوبکر صدیق کے بعد جو دوسرا خلیفہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ